अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं और हम सब अल्लाह पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर, क़यामत के दिन पर, हश्र पर, मरने के बाद उठाए जाने पर, हिसाब व किताब पर, जन्नत और जहन्नम पर, तमाम फरिश्तों पर ईमान रखते हैं। और ये भी हमारे ईमान का लाज़मी हिस्सा है कि सबसे आखिरी नबी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजे हुए पैगंबरों में सबसे आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। और इस पर भी हमारा ईमान है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई एक एक बात सच्ची है और उसमें शक व शुबे की कोई गुंजाइश नहीं है। दोस्तों, हर मुसलमान का ये ज़रूरी अक़ीदा है कि आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं। क़यामत तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी होगी, आपको ही आखिरी नबी माना जाएगा, आपकी शरीयत पर ही अमल होगा। और ये भी हमारे ईमान व अक़ीदे का लाज़मी हिस्सा है कि इस दुनिया में आखिरी दौर में क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मेहदी तशरीफ़ लाएंगे। क़यामत की बड़ी निशानियों में से ये भी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। लेकिन वो कब तशरीफ़ लाएंगे और उनकी क्या अलामतें होंगी, क्या निशानियाँ होंगी, अहादीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सारी निशानियाँ बता दी हैं। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम की भी निशानियाँ अहादीस में है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आने की तफसील भी अहादीस में मिल जाती है। नाज़रीन किराम, इस्लाम के दुश्मनों ने मुसलमानों के ईमान को ख़राब करने के लिए, मुसलमानों के ईमान को सल्ब करने के लिए बहुत सी साजिशें रची। उनमें से एक बड़ी साजिश, एक बड़ी चाल इस्लाम दुश्मन ताकतों की तरफ से ये देखने को मिली कि उन्होंने झूठे नबी पैदा कर दिए। बहुत से लोगों को जो पढ़े लिखे होते थे उनको तैयार किया और झूठा नबी बनाकर आवाम के दरमियान खुफिया तौर पर काम करने के लिए भेज दिया, जिसकी वाज़ेह मिसाल मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को अंग्रेज़ों ने झूठा नबी बनाया और आवाम के ईमान को बिगाड़ने के लिए, आवाम के ईमान को ख़राब करने के लिए, मुसलमानों के ईमान को सल्ब करने के लिए मुसलमानों के दरमियान छोड़ दिया। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने बहुत से ऊट पटांग दावे किए। कभी उसने ईसा होने का दावा किया, कभी उसने मेहदी होने का दावा किया, कभी उसने मरियम होने का दावा किया, बहुत से दावे किए। उसके तमाम दावे झूठे थे और दज्जालियत पर मबनी थे। उलमाए दीन ने बर वक्त उसकी गिरफ्त की और उसको पहचान लिया और आवाम में रद्द कादियानियत पर उलमाए किराम ने बेदारी पैदा की। लिहाजा उलमाए किराम की मेहनत से बेशुमार लोगों के ईमान की हिफाजत हुई, लेकिन बहुत से लोगों को उसने गुमराह कर दिया। आज भी बहुत से कादियानी हैं जो छुपे रहते हैं शहरों में, देहातों में, कम पढ़े लिखे इलाकों में जहाँ दीन कम होता है, वहाँ जाकर वो अपनी मेहनत करते हैं। कादियानियों की मस्जिदें भी हैं। तो कादियानी अपने तौर पर खुफिया प्लानिंग के साथ आज भी काम कर रहे हैं। वो मुसलमानों के साथ मामलात भी करते हैं, मुसलमानों के दरमियान रहते सहते हैं, लेकिन किसी को पता नहीं चलता और बहुत खुफिया तौर पर समाज में वो अपना जहर घोलते हैं। वो अपने आप को मुसलमान जाहिर करते हैं, लोगों से कहते हैं कि हम भी वही कुरान पढ़ते हैं, हम भी वही हदीस पढ़ते हैं। आवाम को ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि हम भी तुम्हारी तरह मुसलमान हैं। जब कहीं पर भेद खुल जाता है कि ये बंदा कादियानी है और कादियानियत की मेहनत कर रहा है, तो फिर वो वहाँ से भाग निकलता है और दूसरी जगह जाकर फिर इसी तरह की मेहनत शुरू हो जाती है। तो एक मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी और उसके मानने वाले और उसके पैरोकार और उसके दाईन, उसकी तरफ बुलाने वाले, ये सब मक्कार हैं, झूठे हैं। ये सब इस्लाम दुश्मन ताकतों के लिए काम करते हैं, पैसों के लिए काम करते हैं। इनके दिल में ज़र्रा बराबर, राय के दाने के बराबर भी ईमान नहीं है। इन सब लोगों का ईमान सब हो चुका है, इसलिए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना ईमान का लाजमी हिस्सा है। इसी तरह का एक झूठा मक्कार दज्जाल आदमी शकील बिन हनीफ है। फितना शकीलियत भी एक बड़ा फितना बनकर उभर रहा है और मुसलमानों के ईमान को ख़राब करने के लिए शकील बिन हनीफ के चेले जगह जगह घूम रहे हैं। अभी कुछ रोज़ पहले सोशल मीडिया के ज़रिए कर्नाटक की तरफ के कुछ वीडियोज़ हमारे सामने आए, जिन वीडियोज़ में देखने में आया कि शकील बिन हनीफ की मेहनत करने वाले, फितने शकीलियत को बढ़ावा देने वाले, लोगों के ईमान को ख़राब करने वाले लोग धड़ल्ले से अपना काम कर रहे हैं। वो आम मुसलमानों की तरह मुसलमानों के दरमियान रहते हैं, कहीं किराए पर रहते हैं, कहीं अपना घर बना कर रहते हैं और शकीलियत के फितने को बढ़ावा देते हैं। शकील बिन हनीफ के पैरोकार, शकील बिन हनीफ के चेले जो मुसलमानों के ईमान को ख़राब करने का काम कर रहे हैं, ऐसे
بہت سے لوگوں کا پردہ فاش ہوا ہے۔ آپ کے سامنے میں وہ ویڈیوز بھی پیش کروں گا، ان میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگوں نے ان کی پکڑ کی ہے اور ان کو پھر گھر خالی کروایا ہے۔ شکیل بن حنیف بھی مرزا غلام قادیانی کی طرح سے ایک جھوٹا اور مکار آدمی ہے۔ کبھی مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، کبھی عیسیٰ ابن مریم ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، وہ بھی ایک نمبر کا کذاب اور جھوٹا ہے۔ شکیل بن حنیف اور اس کے ماننے والے اور اس کے لیے کام کرنے والے، اس کے لیے محنت کرنے والے، اس کے لیے لوگوں کو اس کی طرف بلانے والے، یہ تمام لوگ گمراہ ہیں۔ ان کے دلوں میں ذرہ برابر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے، لیکن بظاہر ایسا لگے گا، آپ کے سامنے یہ لوگ ایسا بن کر دکھائیں گے، ان کی داڑھی بھی ہوگی، یہ کرتا پاجامہ پہن کر رہیں گے، ان کے سر پر ٹوپی ہوگی، یہ قرآن حدیث کی بات کریں گے اور آپ سے کہیں گے کہ ہم بھی آپ کی طرح مسلمان ہیں۔ لیکن چونکہ یہ ختم نبوت کے منکر ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح احادیث کے منکر ہیں، اس لیے ایمان سے ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ ایسے لوگوں سے بچ کر رہنے کی ضرورت ہے اور مسلمانوں کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہر مسلمان قرآن و حدیث کو پڑھے، قرآن و حدیث کو سمجھے، قرآن و حدیث پر عمل کرے، نماز پڑھے۔ اور جو لوگ پڑھے ہوئے نہیں ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ علماء کرام سے اپنا تعلق رکھیں، علماء کرام سے رابطہ بنا کر رکھیں۔ کوئی نیا آدمی آ کر اگر آپ کو دین کی بات بتا رہا ہے تو فوراً آپ علماء کرام کے پاس جائیے، اپنے علماء کرام سے جا کر معلوم کیجئے کہ فلاں آدمی ایسا کہہ رہا ہے، کیا اس کی بات صحیح ہے؟ اگر دین کی بات آپ کو کوئی آ کر بتا رہا ہے تو علماء کرام سے تحقیق ضروری ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ ویڈیوز جن میں شکیل بن حنیف کے ماننے والوں کی پکڑ دھکڑ ہوئی ہے۔ ارے شکیل بن حنیف بولو کذاب ہے، جھوٹا ہے، دجال ہے، بولو اللہ کے شکیل بن حنیف کذاب ہے، دجال ہے، جھوٹا ہے، یہ بولو آپ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ میں کیا بتا رہا، اے بھائی اگر وہ صحیح ہے، اے بھائی صحیح ہے، میں کیا بتا رہا، شکیل بن حنیف کذاب ہے، جھوٹا ہے، دجال ہے، ہمارے بولنے سے کچھ تھوڑی ہوتا۔ پھر کون ہے وہ؟ پھر ہے کون وہ ہے کون؟ بولنا بھیا، شکیل بن حنیف کذاب ہے، جھوٹا ہے، دجال ہے، بول بول۔ ارے اللہ کے رسول کی بات نہیں چل رہی ابھی اللہ میں کیا بتا رہا، تو خالی اپنی زبان سے یہ بتا دے کہ شکیل بن حنیف کذاب، جھوٹا، دجال ہے۔ کے جھوٹے یہ اللہ کے نبی کو نہیں مانتے۔ آپ سمجھ میں آیا کہ یہ کون ہے؟ یہ چشمے کی دکان لگایا ہوا ہے، کیا نام بھائی تیرا؟ صادق کر کے۔ ہاں صادق، سرنیم کیا تیرا؟ صادق میرا تو سرنیم نہیں رہتا ہمارا۔ سرنیم نہیں رہتا، کہاں والا؟ میسور والا؟ تو میسور کا، یہ میسور کا ہے۔ اپنے آپ کو کیا بولتا، کون سے گروپ سے ہے بولا تو؟ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہے۔ ہاں عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہے۔ کس کو مانتا؟ شکیل بن حنیف صاحب۔ کیا کیا؟ شکیل بن حنیف صاحب۔ شکیل بن حنیف صاحب کہتے کون کی بدماش ہے، اسے مانتا کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نئے ماننے کی بات کر رہا ہے، اور ہبلی کے اندر بنداز انہیں ہے سو گاڑی لگا کو مست گاڑی لگا کو چشمے کر رہا، بیپار کر رہا، دھندا کر رہا ہے یہاں انہیں۔ دیکھ رہے بھائی، شکیل بن حنیف کو مانتا کہتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کو مانتا کر کو دعویٰ کر رہا ہے بھائی۔ یہ لوگ کیا نام جی تمہارا؟ صادق شبیر۔ ان کو بات کرے تو اپنے ایمان اور اپنے عقیدے کی بات کر رہے نا۔ شکیل بن حنیف کو انہوں عیسیٰ مانتے ہیں، شکیل بن حنیف کو عیسیٰ مان رہے ہیں۔ انہوں کدھر بھی دکھے تو کہیں بھی دکھے تو ان کو رہنے دیں، انہوں کو اپنے بستیا میں۔ اب انہوں ہبلی میں فی الحال پکڑے گئے، ذرا ادھر بازو آپ آتو، ادھر بازو، ہبلی میں فی الحال پکڑے گئے۔ اب ہمارے سب جنے ساتھیاں ان کو سمجھے تو ہمیں قانون کے خلاف نہیں جانا کر کو قانون سے بات کرے، اور کوئی مار توڑنے نہیں، ہاتھ پائی نہیں، کچھ نہیں۔ دیکھ رہے ہیں آپ صحیح سالم ہے، ان کو کچھ ہاتھ نہیں لگائے، مارے نہیں، توڑے نہیں، عزت سے پوچھ رہے ان کو، تو پھر بھی سمجھانے کے باوجود بھی انہوں اپنی بات سے مکر رہے نہیں۔ اس کے لیے سبھی لوگ ذرا دھیان رکھنا اور ان کے اوپر توجہ رکھنا۔ ان کی شکلیں دیکھ لو ذرا اچھی طرح سے، کہیں بھی آئے تو ان کو بسنے نہ کو دوں اپنی بستیوں میں، کیونکہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے خلاف ہیں یہ لوگ۔ ٹھیک ہے بھائی، اسے زیادہ سے زیادہ عام کرو۔ تمہیں ماننے والے نہیں ہیں، نہیں ماننے والے نہیں ہیں۔ یہ بات کیا پوچھ رہی ہے، سوال کا جواب دو۔ تمہیں شکیل بن حنیف کو چھوڑتے یا مانتے اسے؟ تو آپ کیا بول رہے ہیں؟ ادھر پھر یہ کر رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں کہ نا آپ ہبلی میں کسی کو تو دعوت نہیں، دعوت کی بات نہیں ہے۔ ابھی آپ کا نام کیا ہے؟ صادق۔ آپ کا نام؟ دیکھو شبیر اور صادق بول رہا ہوں میں۔ ابھی اتنے پورے اب یہ یہاں لوگ سننے ہے، تبلیغ ہے، سب ہے، لیکن کون بھی ہے نہیں، آخری نبی حضور کے خلاف نہیں ہے میں کر بول رہے ہیں۔ آپ ماننے توبہ کر کو مان لیتے ہیں تمہیں، اور شکیل بن حنیف کو نہیں ماننا تمہیں؟
वो हमारा ईमान है ना। देखिए जी, आया कि नहीं, पॉइंट है हमारा